इंडियन वजीर दाखिला और इंतहा पसंद मोदी के दस्तयाज अमित शाह भी अपनी रैलियों में इस्लाम और मुसलमानों को टारगेट कर रहे हैं। कह रहे हैं कि इंडिया में मुसलमानों के लिए अलग से इस्लामी कवानीन के बजाय अब तमाम इंडियन शहरियों के लिए यकसा सिविल कोड चलेगा। बीजेपी के इंतखाबी मंशूर का एक बड़ा वादा यूनिफॉर्म सिविल कोड है। राहुल बाबा ने अपने घोषणा पत्र में किया है कि कांग्रेस की सरकार आएगी तो मुस्लिम पर्सनल लॉ लाएंगे, माइनॉरिटी के पर्सनल लॉ। भाई और बहनों, सरकार तो आनी नहीं है, मगर फिर भी मैं आपको पूछना चाहता हूं, ट्रिपल तलाक फिर से लाना चाहिए क्या? अरे जोर से बोलो, लाना चाहिए? शरिया कानून से देश चलना चाहिए? कांग्रेस पार्टी पर्सनल लॉ की बात कर पिछले दरवाजे से देश में शरिया कानून लाने का बात करती, जिसका निशाना भारत में बसने वाली अक़लियतें खास तौर पर मुसलमान हैं। एक से ज्यादा शादी पर इंडिया में मुकम्मल पाबंदी होगी। एक से ज्यादा शादी गैर कानूनी और काबिल सजा जुर्म तस्वुर होगा, यानी कोई भी मुसलमान एक से ज्यादा शादी नहीं कर सकेगा। कोई मोदी साहब ने ऐसी बात की है कांग्रेस के मैनिफेस्टो के बारे में जिसमें बड़ा शोर मचा है? सिर्फ यही नहीं है, बल्कि मर्द और खवातीन तलाक के बाद बगैर हलाले के फिर से शादी भी कर सकते हैं। पाकिस्तान के आतंकवादी हाफिज सईद को साहब कर बुलाते। अरे दिग्विजय सिंह जी, ये हाफिज सईद आपका साहब होगा? ये दुर्दांत टेररिस्ट है जिसने भारत का नुकसान किया है। जाकिर नाइक को ये गले लगाते हैं। अफजल गुरु जिसने पार्लियामेंट पर हमला किया, इसकी फांसी का विरोध करते हैं। PFI पर बैन लगाने का विरोध करते हैं। हम लाते हैं टॉक शोज और अनलिमिटेड एंटरटेनमेंट सिर्फ YouTube पर। अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को क्लिक करके हमारी लेटेस्ट वीडियोस के बारे में अपडेट जानें। भारत हमारा करीब 3 सबसे अहम मुल्क है, दुश्मन मुल्क है। अब ये तीसरी बार जरा सोचें, फिर इलेक्ट होने के लिए, मुंतखब होने के लिए प्रॉपर साजिशें कर रहे हैं। हम जानते हैं कि नरेंद्र मोदी की सरकार को 10 साल वहाँ हो चुके हैं। इन 10 बरसों में भारत का समाज, वहाँ की मईशत, वहाँ की सियासत बहुत तेज़ी से बदली है। बहुत लोग हैरान हैं कि एक शख्स, एक पार्टी किस तरह से पूरे मुल्क का एक कैरेक्टर बदल के रख देता। 2019 में उनको जो सीटें मिली थी वो 303 थी। अब वो मुकम्मल 2/3 अक्सरियत हासिल करना चाहते हैं ताकि तीसरी अपनी टर्म में वो अपने बाकी मानदा जो मंसूबे हैं, जो ख्वाहिशात हैं, वो मुकम्मल कर लें। अब उन्होंने कुछ अर्सा पहले बड़े एक मुख्तलिफ जलसों से खिताब करते हुए ये वाज़ेह किया, जो नटशेल में उनका एक पैगाम था कि अगले 5 सालों में हम अपनी कौम को दुनिया की सबसे बड़ी 3 मईशतों में शामिल करवा देंगे। गुर्बत के ख़िलाफ़ हतमी और फैसला कुन जंग शुरू करेंगे, तरक्की की नई राहें खोलेंगे, आवाम के हक़ में फ़ैसलों और इक़दामात का एक नया दौर शुरू होगा। और जो बीजेपी की इंतखाबी मुहिम थी उसका उन्वान भी था मोदी की गारंटी, यानी वोटरों से मोदी जी जो वादे कर रहे हैं वो पूरे किए जाएंगे। इसीलिए वो इस मर्तबा मोदी जी की गारंटी बुनियादी तौर पे कह रहे हैं कि हम हर हाल में अपने वादे पूरे करेंगे। बुनियादी तौर पे वो ये कह रहे हैं, कांग्रेस, अपनी मुखालिफ जमात कांग्रेस की क़यादत पे, उनके मंशूर पे हमला कर रहे हैं कि वो ये कह रहे हैं कि हम भारत के वसाइल तमाम शहरियों में बराबर तकसीम करेंगे। लेकिन नरेंद्र मोदी का तो बयानिया ख़त्म हो जाएगा। नरेंद्र मोदी, जैसे मैंने पहले कहा, वक्ती तौर पर उसका एक उबाल होता है, एक पॉलिटिकल स्ट्रेटजी उसने बनाई हुई है और उसकी पार्टी का ख्याल है कि पाकिस्तान को, मुसलमानों को बिलखसूस और उसके साथ साथ बराबर में पाकिस्तान को 2-4 हवाई थप्पड़ रसीद करके अगर हम चंद लाख वोट बाज़ जगहों पर ले सकते हैं और अपने हार्ड लाइन हिंदुत्व वाले वोटर को मोटिवेट कर सकते हैं, तो वो जब फेज़ गुजर जाएगी तो फिर वो डोमेस्टिक पॉलिटिक्स में सेटल डाउन हो जाएंगे। पाकिस्तान के अंदर बैठ के पाकिस्तान की रियासत के ऊपर जो हमले हुए हैं और फिजिकल मैनिफेस्टेशन जिसकी 9 मई में आपने देखी है,
وہ تسلسل سے جاری ہیں اور یہ تسلسل ختم ہونے کا نہیں ہے. پاکستان تحریک انصاف کی جو سیاست ہے مجھے لگتا ہے کہ وہ ہائی جیک ہو گئی ہے اس کے اپنے پروپیگنڈے کے ہاتھوں, یرغمال بن گئی ہے. آپ نے ایک بیانیہ شروع کیا, اس بیانیے سے کتنا فائدہ ہوا کتنا نقصان ہوا, اس کے بعد آپ کو وہ بیانیہ تبدیل کر کے ریئل پالیٹک کے اندر آنا چاہیے تھا. آپ اس طرف نہیں گئے, آپ نے اس بیانیے کو اتنا تند و تیز کر دیا کہ مودی کا بیانیہ پاکستان کے بارے میں آپ کو کمزور پڑتا ہوا نظر آتا ہے. اور یاد رکھیں کہ یہ وہ لوگ ہیں جو کہا کرتے تھے مودی کا جو یار ہے وہ غدار ہے. تو پوچھنا یہ تھا کہ مودی تو اپنے انتخابی ماحول کو بنانے کے لیے, اپنے پرانے مسلم کش پاکستان دشمن ایجنڈے کو فروغ دینے کے لیے, اس کو ووٹ میں ٹرانسلیٹ کرنے کے لیے یہ کام کر رہا ہے. یہ پاکستان کے اندر جو بیٹھے ہوئے ہیں, جو کبھی سربراہان انٹیلیجنس ایجنسی سے معافیاں منگوانا کا کہتے ہیں, کبھی ان کو نہ چھوڑنے کی دھمکیاں دیتے ہیں, کبھی بدترین قسم کی تذلیلی کیمپینز چلاتے ہیں. تو مجھے سمجھ نہیں آتی کہ نریندر مودی کے بیانیے کے اوپر ہم سر پیٹیں یا پاکستان تحریک انصاف کی جو قیادت ہے اس کے بیانیے کے اوپر سر پیٹیں. جس طرح میں نے پہلے گزارش کی, مودی کا بیانیہ تو ختم ہو جائے گا انتخابی طور پر جب معاملات تھم جائیں گے. سب کو معلوم ہے کہ نریندر مودی کو بی جے پی کو اچھی خاصی اکثریت مل جائے گی, ان کی جیت یقینی ہے. دوسری طرف اگر دیکھیں مغرب میں کبھی اس پہ حملہ نہیں کیا جائے گا, کبھی بھی مودی کو انسان دشمن یا مسلمان دشمن نہیں کہا جائے گا, کیونکہ مغربی ممالک کی وہاں کی کارپوریشنز کے اقتصادی مفادات بھارت کے ساتھ جڑے ہوئے ہیں. اور یہی وہ بنیادی وجہ ہے کہ نریندر مودی کے زیر نگرانی ان کی وزارت کے دوران جتنی بھی زیادتیاں ہوئی ہیں مذہبی اقلیتوں کے ساتھ, ان پہ مغرب میں بنیادی طور پہ کوئی بڑی تنقید نہیں, بڑی آواز نہیں اٹھائی گئی, کیونکہ وہاں کا کارپوریٹ سیکٹر, وہاں کی بڑی بڑی کارپوریشنز نریندر مودی سے بہت خوش ہیں, کیونکہ انہوں نے ان کی بھارت میں سرمایہ کاری کے لیے بڑی سہولت کاری کی ہے. مودی صاحب نے جو اگلی بات کہی ہے وہ یہ کہا ہے کہ جو اگر وہ اس کے بعد حکومت میں آئیں گے تو بہت ساری باتوں کے علاوہ انہوں نے جا بجا یہ کہا ہے کہ ہم جو ان کی RSS کا جو ایجنڈا انڈائریکٹلی جو انہوں نے یہ کہا ہے اس کو بھی ہم وہ کریں گے, اور دوسری جو کلپیں ہیں ان کے بھی جو ہے ہم اسکرو ٹائٹ کریں گے, اور کشمیر, ناگالینڈ اور جتنی بھی جو جہاں پہ ان کی جو آزادی کی تحریکیں ہیں جو خواہ وہ سکھ ہوں وہ بھی کریں گے. اور ساتھ ہی ساتھ وہ انہوں نے کہا ہے کہ ہم پاکستان میں یا دوسرے جو ملک ہیں جہاں پہ ہمارے مفادات ہیں ان کے اوپر بھی جو ہے ہم وہ بات جو ہے جہاں ضروری ہوگا ہم آپریشن کریں گے. ان کا تعلق یہ ہے کہ جیسے پاکستان میں بے شمار لوگوں کو وہ مار چکے ہیں اور پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ یا ہماری ایجنسیاں جو ہے بری طرح سے ان کو رسپانڈ کرنے میں ناکام ہوئی ہیں, اور انٹرنیشنل فورم کے اوپر بھی بات نہیں ہوئی ہے. مودی صاحب کیا وہ تیسری دفعہ وزیر اعظم بنتے ہیں تو وہ انڈیا کو ایک ہندو راشٹرا بنانا چاہتے ہیں, یہ انہوں نے اعلان کر دیا ہے. پچھلی دفعہ ان کا ٹارگٹ تھا 300 سے زیادہ اور انہوں نے وہ پورا کر کے دکھایا. 300 سے زیادہ نشستیں لیں, 353 سیٹس انہوں نے لی تھیں. اس دفعہ مودی سرکار کا نعرہ ہے اب کی بار 400 سے پار, تو اس دفعہ ان کا ایمبیشن اور بڑھ گیا ہے اور وہ کہہ رہے ہیں کہ ہم 400 سے زیادہ سیٹیں لیں گے. بھوشیہ وانی کہتے ہیں اس کو, جو بھی کہتے ہیں یا پریڈکشن کہتے ہیں, میں آپ کو دے رہی ہوں کہ مودی صاحب آ رہے ہیں.